बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 10 जून है, पीर का दिन है। लाहौर से बहुत ही अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करनी है। बहुत ही इसमें खौफनाक सूरत हाल है वालिदैन के लिए, बच्चों के वालिदैन के लिए। मेरी कोशिश होती है कि ऐसी खबरें जो रेलिवेंट होती हैं, जो रिलेटेड होती हैं हमारे साथ, हम खुद वालिदैन हैं, हमें अंदाज़ा है कि वालिदैन को कौन सी खबरें जो है वो बताना ज़रूरी है, ताकि अवेयरनेस आए और पता चले कि इस मामले में, इस दुनिया में हो क्या रहा है और आसपास क्या सूरत हाल है। तो अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, बहुत एहतियात करें। लाहौर से बहुत खौफनाक खबर, और वो भी दाता दरबार के आसपास से। फ़िलहाल जब तक ये मैं बात कर रहा हूँ, 4 लोग, 4 रुकनी एक गिरोह गिरफ्तार हुआ है। करता क्या था, क्या कुछ हो रहा था दाता दरबार के आसपास, और ये कैसे पता चला, और ये कैसे ट्रेस हुए, कैसे गिरफ्तार हुए, फिर बच्चे बाजियाब हुए, उनसे क्या करवा रहे थे, ये सारी सूरत हाल आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। मैंने पिछले दिनों एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी, लाहौर से ही थी, बच्चियों के हॉस्टल की। तो अब ये भी सुन लें कि दाता दरबार कितनी बड़ी जगह, लोग ज़ियारात के लिए, मुनाजात के लिए, नज़र नियाज के लिए, दुआओं के लिए वहाँ जाते हैं। लेकिन उसके आसपास क्या चल रहा है, क्या कुछ है, बहुत सारी खबरें आती हैं, लेकिन ये भी उसी तरह की एक और खौफनाक खबर है जो आपके साथ आज शेयर करेंगे। पुलिस ने ये बताया है कि उन्होंने दाता दरबार के इलाके से जी 4 रुकनी एक गिरोह गिरफ्तार किया है, जो बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती का धंधा करवाता था। होता क्या था? होता ये था कि जो बच्चे घर से भाग के आते हैं, जो लावारिस बच्चे होते हैं, जो बाहर ये कूड़ा चुनने वाले आपको बच्चे नज़र आते हैं, या गरीब बच्चे होते हैं, उनको ये लोग ये करते थे कि उनको देते थे पैसों का लालच। उनको कुछ पैसे देते थे, फिर उसके बाद उनको ले जाते थे साथ। और वहाँ पे, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आते हैं, रह रहे होते हैं, आस-पास होटल्स हैं, सराय हैं, बहुत सारी जगह हैं, ये वहाँ उनको ले जाते थे। वहाँ जाकर ये लोग क्या करते थे, वहाँ जाकर ये लोग उन बच्चों को जो है मुख्तलिफ़ लोगों को देते थे, और जो है उनसे जिनसी ज़्यादती या जो धंधा है वो उन बच्चों से करवाया जाता था। पहले उनको झांसा दिया जाता था पैसों का, और जब बच्चे ये अंडरस्टैंड कर पाते थे कि उनके साथ क्या होने जा रहा है, तो फिर उसके बाद ये उनको ब्लैकमेल भी करते थे, उनको मारते भी थे। और एक बार जब खुदा न खास्ता किसी बच्चे के साथ ये हो जाता था, फिर ज़ाहिर है वो इनके हाथ आ जाता था, और फिर ये उसको अपने पास रख लेते थे, और ये जो है ये सारा काम हो रहा था। अफ़सोसनाक अमर इस चीज़ का ये है, और जो बहुत ही इसका गलीज़ सा पहलू है, वो ये है कि ये लोग, पुलिस साहब, जो डीआईजी इमरान किश्वर साहब हैं, वो ये बताते हैं कि जी ये लोग पर बच्चा 500 से 1500 रुपए में ये सारा धंधा करवाते थे। पैसे खुद ले लेते थे, उन बच्चों को थोड़े पैसे दे देते थे, 100 200 150 200 जो भी बनता था। लेकिन जो गाहक होता था, या जिस बंदे ने ये कभी फेल करना होता था, उससे ये 500 से 1500 रुपए लेते थे। ना बच्चे इनके अपने होते थे, ना इनका कोई खर्चा होता था उसके ऊपर, ज़ाहिर बात है, और ये सारा काम करवाते थे। अब आप और भी देखिएगा, ये खुदा न खास्ता पूरा एक नेटवर्क होता है। डीआईजी साहब ये बताते हैं कि वहाँ पर जो सराय हैं, या वहाँ पर जो छोटे-मोटे होटल्स हैं, उनके जो मैनेजर्स हैं, या वहाँ पे काम करने वाले लोग हैं, वो भी इनके साथ इस काम में शामिल थे। होटल अपना कमरा बेचता था, ज़ाहिर बात है, और जब ग्राहक कमरा ले लेता था, तो होटल वाले उसको अपनी फैसिलिटी के मुताबिक बताते थे कि हमारे पास ये वाली सहूलत भी मुयस्सर है, अगर आप ये करना चाहते हैं। और फिर उसी तरह होता था कि जी वहाँ पे वही होता था, जिन लोगों की रिक्वायरमेंट होती थी, डिमांड होती थी, वो बताते थे होटल वालों को, होटल वाले इनको कॉल करते थे, ये इसी तरह छोटे बच्चे उनको प्रोवाइड करते थे, और फिर होटल वालों का अपना धंधा चलता था, और इनका अपना धंधा चलता था, लेकिन बच्चे किसी और के होते थे। ये वो बच्चे होते थे घर से भाग के आते थे, लवारिस थे, कूड़ा चुनने वाले, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ। अच्छा, अब उसमें हुआ ये जी, 500 से 1500 रुपये तक लेते थे। अब बताया ये डीजी साहब ने कि मुलजमान का हदफ घरों से किसी न किसी वजह से भाग कर आने वाले लावारिस बच्चे होते थे। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार मुलजमान बच्चों के साथ रेप के कई वाक़यात में मुलव्विस हैं। 2 मुलजमान में सराय मालकान में से एक और मैनेजर भी मुलव्विस हैं, मतलब सराय मालकान भी हैं और मैनेजर भी हैं। उन्होंने बताया कि पुलिस ने मुख्तलिफ सराहों पर छापे मारे, जहाँ मुलजमान 1.5 साल से ये काम कर रहे थे, और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों के रिहायशी हैं। पुलिस ने मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। अब इन मुलजमान में कौन कौन है, वो भी आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा
کہ جی 1.5 साल سے پولیس بچوں کے اغوا کے کیس میں تفتیش کر رہی تھی۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے پولیس کو معلوم ہوا کہ بچوں کو داتا دربار کے اطراف میں موجود سرائے میں لے جایا جاتا ہے، تو پولیس نے وہاں چیک کیا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس نے ہفتے کی صبح انٹیلیجنس کی بنیاد پر کارروائی کا فیصلہ کیا۔ اس دوران سرائے سے کل 8 بچے ملے ہیں جن سے جنسی زیادتی کرائی جاتی تھی، جو تفصیل میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ گرفتار ہونے والے ملزمان میں خالد، بلال، نواز اور رمضان نامی 4 ملزمان جو ہے یہ اس میں ملوث تھے، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جرائم پیشہ گروہ کے مزید ارکان کی تلاش کرنے اور ان کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ ڈی آئی جی صاحب کیسے کہتے ہیں ایسے درندہ صفت ملزمان کو سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی۔ میری دعا ہے اللہ کرے ڈی آئی جی صاحب نے بڑا زبردست کام کیا ہے، بڑا اچھا کام کیا ہے، اپریشیٹ کرتا ہوں، ہیٹس آف ٹو ہم، اور اللہ کرے وہ جو کوشش کر رہے ہیں، جو انہوں نے یہ کام کیا ہے، اللہ ان کو اس میں کامیابی دے اور اللہ کرے وہ ان کو سزا دلوانے میں کامیاب ہو جائیں۔ پولیس کا یہ کام ہوتا ہے، میں نے کل برطانیہ کی ایک ویڈیو کی آپ لوگوں کے ساتھ، یہ تو ہمارا ملک ہے پاکستان، یہاں تو ویسے بھی اللہ رحم کرے پولیس، جج، وکیل، پتہ نہیں کون کون بکتا ہے یہاں پہ، ہر بندے کی ایک پرائس ہے اور اس پرائس پہ بک جاتا ہے، سب لوگ برابر نہیں ہوتے، لیکن زیادہ تر کیونکہ یہ ہے تو اس لیے ایک تاثر بن جاتا ہے کہ جی یہ محکمہ جو یہ خراب ہے، اس میں یہ کام ہے۔ برطانیہ میں ایک لڑکا قتل ہوا، میں نے ویڈیو کی، اگر آپ نے دیکھنی تو میری ٹائم لائن پہ پڑی ہوئی ہے، وہاں پہ بھی یہی ہوا کہ جیوری جو وہاں پہ جیوری تھی، کیونکہ جیوری ڈیسائیڈ کرتے پھر جج کو بتاتے اس نے جو آرڈر کرنا ہوتا ہے۔ جب ٹرائل ہوا تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے جس لڑکے نے قتل کیا تھا اس کے حوالے سے کہا کہ جس نے یہ سارا کچھ سیلف ڈیفenس میں کیا، اب اس کے پیچھے کیا معاملات ہیں، کیا چیزیں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ میری بچے کے والد سے بات ہوئی ہے تو ظاہر ان کا یہ موقف تھا، وہ یہ بتا رہے تھے کہ جی یہ سارا معاملہ، لیکن پاکستان میں بھی جو میں بات کر رہا تھا ڈی آئی جی صاحب کے حوالے سے کہ اچھا ہے، پولیس میں بھی تمام لوگ ایک جیسے نہیں ہیں، زبردست لوگ بھی ہیں، بڑے اچھا کام کرنے والے۔ یہ والا کیس دیکھا جائے تو ڈی آئی جی صاحب نے زبردست کام کیا ہے، بہترین ہے، اللہ ان کو مزید ایسے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ پولیس والے اپنا کام کر دیتے ہیں، یہ لے جا کے پیش کر دیں گے عدالت میں۔ اب عدالت میں اس کو پروزیکیوشن کیسے ڈیل کرتی ہے، اس کو وکلاء کیسے ڈیل کرتے ہیں، اس کو کس طرح ثبوت اکٹھے کیے جاتے ہیں، ظاہری بات ہے ٹیکنیکل بنیادوں پہ یہ سارا کیس کیا جائے گا، اور پھر ان ثبوت کو چالان کی صورت میں کس طرح عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، بڑا میٹر کرتا ہوتا ہے۔ یقین کریں میں اکثر کیسز کور کرنے عدالت جاتا ہوں، کوشش ہوتی ہے میری جو بھی میرے ریلیونٹ کیسز ہوتے ہیں، عدالت میں اگر چلان اچھا بنا ہوا نہ ہو، میں ایف آئی آر، ہم اب یہ ہے کہ کرتے کرتے ظاہری بات ہے یہ اس میں ایف آئی آر جو پولیس لکھتی ہے اگر وہ بھی ٹھیک نہ لکھی ہوئی تو کیس کمزور ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد اگلا پروسیس کیس ہوتا ہے، چلان تیار ہوتا ہے، جب چلان تیار اگر پراپر نہ ہوا تو پھر کیس کمزور ہو جاتا ہے۔ جج کے سامنے جب جا کے چیزیں رکھتے ہیں تو جج نے تو کرنا ہوتا ہے شواہد کے اوپر فیصلہ، اگر شواہد ٹھیک نہ ہو تو جج اڑا دیتا ہے کیس، وہ کہتا ہے یہ تو کیس ہی نہیں بنتا تھا، پھر ایسے ہی ہوتا ہے، پھر آپ کو اکثر و بیشتر آج کل جیسے اڑتے ہوئے کیسز نظر آ رہے ہیں۔ جب مضبوط کیس نہیں تیار کیا جاتا یا مضبوط ایف آئی آر نہیں لکھی جاتی یا اس میں دفعات ریلیونٹ نہیں لگائی جاتی تو کیس اڑ جاتے ہوتے ہیں۔ اس لیے عمران کشور صاحب بہت زبردست، ریئلی اپریشیٹ، اللہ کرے یہ جو کبھی دھندا کرنے والے، مکروہ دھندا کرنے والے، درندہ صفت، شیطان صفت لوگ تھے، اللہ کرے ان کو سزا ملے تاکہ ہمارے بچے اور جتنے بھی باہر بچے موجود ہوتے ہیں کسی مجبوری کے تحت یا جو بھی ہوتا ہے وہ ان درندوں سے بچ سکیں۔ اجازت انشاءاللہ اگلی ہوئی ملاقات ہوگی۔ میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا ہے کوشش ہوتی ہے کہ اس طرح کی چیزیں بات ضرور ہو ان کے اوپر، یہ اویئرنیس ہے، ان چیزوں پہ بات پتہ نہیں کیوں نہیں لوگ کرتے، بات ہونی چاہیے، یہ ہمارے معاشرے کا ایک حقیقت ہے جس کو سامنے لانا، جس پہ بات کرنا اور جس کے حوالے سے لوگوں کو آگاہی بڑی ضروری ہے۔ اجازت انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔